22वां बाब। यशवा मशरकी कबीलों को इनके इलाकों में भेजता है। उस वक्त यशवा ने रूबनियों और जदियों और मुनस्सी के आधे कबीले को बुलाकर उनसे कहा कि सब कुछ जो खुदावंद के बंदे मूसा ने तुमको फरमाया तुमने माना, और जो कुछ मैंने तुमको हुक्म दिया उसमें तुमने मेरी बात मानी। तुमने अपने भाइयों को इस मुद्दत में आज के दिन तक नहीं छोड़ा, बल्कि खुदावंद अपने खुदा के हुक्म की ताकीद पर अमल किया। और अब खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुम्हारे भाइयों को जैसा उसने उनसे कहा था आराम बख्शा है। सो तुम अब लौटकर अपने अपने डेरे को अपनी मीरासी सरजमीन में जो खुदावंद के बंदे मूसा ने यरदन के उस पार तुमको दी है चले जाओ। फकत उस फरमान और शरह पर अमल करने की निहायत एहतियात रखना जिसका हुक्म खुदावंद के बंदे मूसा ने तुमको दिया, कि तुम खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखो और उसकी सब राहों पर चलो और उसके हुक्मों को मानो और उससे लिपटे रहो और अपने सारे दिल और अपनी सारी जान से उसकी बंदगी करो। और यशवा ने बरकत देकर उनको रुखसत किया और वो अपने अपने डेरे को चले गए। मनस्सी के आधे कबीले को तो मूसा ने बसन में मीरास दी थी, लेकिन उसके दूसरे आधे को यशवा ने उनके भाइयों के दरमियान यरदन के इस पार मगरिब की तरफ हिस्सा दिया। और जब यशवा ने उनको रुखसत किया कि अपने अपने डेरे को जाएं, तो उनको भी बरकत देकर उनसे कहा कि बड़ी दौलत और बहुत से चौपाए और चांदी और सोना और पीतल और लोहा और बहुत सी पोशाक लेकर तुम अपने अपने डेरे को लौटो और अपने दुश्मनों के माले गनीमत को अपने भाइयों के साथ बांट लो। तब बनी रोबिन और बनी जद और मनस्सी का आधा कबीला लौटे, और वो बनी इस्राएल के पास से सैला से जो मुल्क कैनान में है रवाना हुए, ताकि वो अपने मीरासी मुल्क जिल्लाद को लौट जाएं, जिसके मालिक वो खुदावंद के उस हुक्म के मुताबिक हुए थे जो उसने मूसा की मार्फत दिया था। दरियाए यरदन के किनारे मज़बा। और जब वो यरदन के पास के उस मुकाम में पहुंचे जो मुल्क कनान में है, तो बनी रूबन और बनी जद और मनस्सी के आधे कबीले ने वहां यरदन के पास एक मज़बा, जो देखने में बड़ा मज़बा था, बनाया। और बनी इस्राएल के सुनने में आया कि देखो, बनी रूबन और बनी जद और मनस्सी के आधे कबीले ने मुल्क कनान के सामने यरदन के गिर्द के मुकाम में उस रुख पर जो बनी इस्राएल का है एक मज़बा बनाया है। जब बनी इस्राएल ने ये सुना, तो बनी इस्राएल की सारी जमात सैला में फराहम हुई ताकि उन पर चढ़ जाए और लड़े। और बनी इस्राएल ने अलीअज़र काहिन के बेटे फनीहास को बनी रूबन और बनी जद और मनस्सी के आधे कबीले के पास जो मुल्क जिलाद में थे भेजा। और बनी इस्राएल के कबीलों में से हर एक के आबाई खानदान से एक अमीर के हिसाब से 10 अमीर उसके साथ किए। उनमें से हर एक 1000 दर 1000 इस्राएलियों में अपने आबाई खानदान का सरदार था। सो वो बनी रूबन और बनी जद और मनस्सी के आधे कबीले के पास मुल्क जिलाद में आए और उनसे कहा कि खुदावंद की सारी जमात ये कहती है कि तुमने इस्राएल के खुदा से ये क्या सरकशी की कि आज के दिन खुदावंद की पैरवी से बरगश्ता होकर अपने लिए एक मज़बा बनाया, और आज के दिन तुम खुदावंद से बागी हो गए। क्या हमारे लिए फगूर की बदकारी कुछ कम थी जिससे हम आज के दिन तक पाक नहीं हुए? अगरचे खुदावंद की जमात में वबा भी आई कि तुम आज के दिन खुदावंद की पैरवी से बरगश्ता होते हो, और चूंकि तुम आज खुदावंद से बागी होते हो, इसलिए कल ये होगा कि इस्राएल की सारी जमात पर उसका कहर नाजिल होगा। और अगर तुम्हारा मीरासी मुल्क नापाक है, तो तुम खुदावंद के मीरासी मुल्क में पार आ जाओ, जहां खुदावंद का मस्कन है,
اور ہمارے درمیان میراث لو۔ لیکن خداوند ہمارے خدا کے مذبح کے سوا اپنے لیے کوئی اور مذبح بنا کر نہ تو خداوند سے باغی ہو اور نہ ہم سے بغاوت کرو۔ کیا زارا کے بیٹے اکن کی خیانت کے سبب سے جو اس نے مخصوص کی ہوئی چیز میں کی اسرائیل کی ساری جماعت پر غضب نازل نہ ہوا؟ وہ شخص اکیلا ہی اپنی بدکاری میں ہلاک نہیں ہوا۔ تب بنی روبن اور بنی جد اور منسی کے آدھے قبیلے نے ہزار در ہزار اسرائیلیوں کے سرداروں کو جواب دیا کہ خداوند خداؤں کا خدا، خداوند خداؤں کا خدا جانتا ہے، اور اسرائیلی بھی جان لیں گے اگر اس میں بغاوت یا خداوند کی مخالفت ہے تو ہم کو آج جیتا نہ چھوڑ۔ اگر ہم نے آج کے دن اس لیے یہ مذبح بنایا ہو کہ خداوند سے برگشتہ ہو جائیں یا اس پر سوختنی قربانی یا نذر کی قربانی یا سلامتی کے ذبیحے چڑھائیں تو خداوند ہی اس کا حساب لے۔ بلکہ ہم نے اس خیال اور غرض سے یہ کیا کہ کہیں آئندہ زمانے میں تمہاری اولاد ہماری اولاد سے یہ نہ کہنے لگے کہ تم کو خداوند اسرائیل کے خدا سے کیا لینا ہے، کیونکہ خداوند نے تو ہمارے اور تمہارے درمیان آئے بنی روبن اور بنی جد یردن کو حد ٹھہرایا ہے، سو خداوند میں تمہارا کوئی حصہ نہیں ہے۔ یوں تمہاری اولاد ہماری اولاد سے خداوند کا خوف چھڑا دے گی۔ اس لیے ہم نے کہا کہ آؤ ہم اپنے لیے ایک مذبح بنانا شروع کریں جو نہ سوختنی قربانی کے لیے ہو اور نہ ذبیحے کے لیے، بلکہ وہ ہمارے اور تمہارے اور ہمارے بعد ہماری نسلوں کے درمیان گواہ ٹھہرے، تاکہ ہم خداوند کے حضور اس کی عبادت اپنی سوختنی قربانیوں اور اپنے ذبیحوں اور سلامتی کے ہدیوں سے کریں، اور آئندہ زمانے میں تمہاری اولاد ہماری اولاد سے کہنے نہ پائے کہ خداوند میں تمہارا کوئی حصہ نہیں۔ اس لیے ہم نے کہا کہ جب وہ ہم سے یا ہماری اولاد سے آئندہ زمانے میں یوں کہیں گے تو ہم ان کو جواب دیں گے کہ دیکھو خداوند کے مذبح کا نمونہ جسے ہمارے باپ دادا نے بنایا، یہ نہ سوختنی قربانی کے لیے ہے نہ ذبیحے کے لیے، بلکہ یہ ہمارے اور تمہارے درمیان گواہ ہے۔ خدا نہ کرے کہ ہم خداوند سے باغی ہوں۔ اور آج خداوند کی پیروی سے برگشتہ ہو کر خداوند اپنے خدا کے مذبح کے سوا جو اس کے خیمے کے سامنے ہے سوختنی قربانی اور نذر کی قربانی اور ذبیحے کے لیے کوئی مذبح بنائے۔ جب فنہاس کاہن اور جماعت کے امیروں یعنی ہزار در ہزار اسرائیلیوں کے سرداروں نے جو اس کے ساتھ آئے تھے یہ باتیں سنی جو بنی روبن اور بنی جد اور بنی منسی نے کہیں تو وہ بہت خوش ہوئے۔ تب الیعزر کے بیٹے فنہاس کاہن نے بنی روبن اور بنی جد اور بنی منسی سے کہا، آج ہم نے جان لیا کہ خداوند ہمارے درمیان ہے، کیونکہ تم سے خداوند کی یہ خطا نہیں ہوئی، سو تم نے بنی اسرائیل کو خداوند کے ہاتھ سے چھڑا لیا ہے۔ اور الیعزر کاہن کا بیٹا فنہاس اور وہ سردار جلاد سے بنی روبن اور بنی جد کے پاس سے ملک کنعان میں بنی اسرائیل کے پاس لوٹ آئے اور ان کو یہ ماجرا سنایا۔ تب بنی اسرائیل اس بات سے خوش ہوئے اور بنی اسرائیل نے خدا کی حمد کی اور پھر جنگ کے لیے ان پر چڑھائی کرنے اور اس ملک کو تباہ کرنے کا نام نہ لیا جس میں بنی روبن اور بنی جد رہتے تھے۔ تب بنی روبن اور بنی جد نے اس مذبح کا نام عید یہ کہہ کر رکھا کہ وہ ہمارے درمیان گواہ ہے کہ یہوہ خدا ہے۔